औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो 21 काली मिर्चों पर। अगर आप ये मेरी बताई गई सूरह जो है, छोटी सी सूरह अगर आप पढ़ लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह ताला आप ये अमल करते हैं और उनको आप जला देते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला 21 घंटे के अंदर अंदर आप अपने दुश्मन का तमाशा अपनी आंखों से देखते हैं। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर इसकी वीडियो आपसे जिक्र करूंगी, मुकम्मल इसके फायदे आपसे जिक्र करूंगी। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर सुनना है ताकि आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफीद हो पाएं। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस कर दें। अगर कोई ऐसा दुश्मन है जो आपकी जान और माल और इज्जत के दर पर हो तो इससे निजात के लिए इंशाअल्लाह ताला आज का अमल बड़ा ही कारआमद है। दुश्मन से हिफाजत के लिए ये सूरा को बड़ी ही अक्सीर माना गया है। अगर आप इस अमल से खतरनाक दुश्मन से भी हिफाजत चाहते हैं तो अल्लाह ताला आपकी हिफाजत जरूर फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ताला आपके दुश्मन की हर साजिश जो है वो नाकाम होगी, और इसके अलावा जादू और सहर के असरात से भी आप महफूज रहते हैं। कोई ऐसा दुश्मन जो आपको बदनाम करने पर तुला हो, बदनाम होने का खतरा हो, तो इंशाअल्लाह ताला आप ये अमल जरूर करें। बड़ा ही आसान है और आपने इसको करना किस तरह से है कि आपने इसके हवाले से सूरह लहब आपने पढ़नी है, और 21 काली मिर्चों पर आपने सूरह लहब का ये अमल करना है। सूरह लहब के हवाले से आप जानते हैं कि इसमें अल्लाह ताला ने अबू लहब के हवाले से फरमाया है कि अबू लहब के हाथ टूट जाएं, और अल्लाह ताला ने फरमाया और वो बर्बाद हो जाए। तो अल्लाह ताला ने अबू लहब के हाथ तोड़ने के हवाले से अल्लाह ताला ने इसमें जिक्र फरमाया है अबू लहब के दोनों हाथ टूट जाएं और वो तबाह हो जाए। ना तो इसका माल इसके कोई काम आएगा, ना ही इसकी कमाई, वो करीब भड़कने वाली आग में जाएगा, और इसकी बीवी जो ईंधन उठाए फिरती है वो इसके गले में इसकी मोंज की रस्सी होगी। ये इसका मुकम्मल तर्जमा है सूरह लहब का। तो इंशाअल्लाह ताला अगर आपका कोई ऐसा दुश्मन है जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है तो इंशाअल्लाह ताला आपको उससे निजात इस तरह से हासिल होगी कि अल्लाह करीम उसको तबाह बर्बाद करेंगे, और उसके हाथों को, यानी अगर हाथ से नुकसान पहुंचाता है तो हाथ टूट जाएंगे इंशाअल्लाह। कोई भी उसका बेशक जितना मर्जी मालदार है, बड़ा ही वो पहुंचा हुआ आपका दुश्मन है, लेकिन फिर भी अल्लाह करीम फरमाते हैं ना उसका माल काम आएगा और ना ही उसकी कमाई उसके काम आएगी, ना उसकी औलाद उसके काम आएगी, और वो भड़कती हुई आग में जलेगा। तो आपने आज का अमल इंतहाई यकीन के साथ आपने ये करना है, और आपने दुश्मन के हवाले से करना है। और याद रखिएगा हमेशा दुश्मन जो है वो आपका ऐसा दुश्मन हो जिसकी आप शरारतों से, फितना बर्दाजियों से आप तंग आ गए हों, और आपका बचना जो है वो उसके जुल्म सितम से किसी भी किस्म की खलासी पाना या कोई तदबीर आपके लिए ना निकलती हो तो आपने ये अमल करना है। लेकिन अगर आप खुद भी बदला लेते हैं, आप खुद भी जो है वो दुश्मन को नुकसान पहुंचा लेते हैं, आप खुद भी उसको उसी तरह से जिस तरह से वो आपको नुकसान पहुंचाता है, ये आपसे बदला लेता है, आप उस तरह से खुद भी उससे बदला ले रहे हैं, फिर आप कह रहे हैं कि मैं तो बड़ा ही मजलूम हूं, तो ऐसा नहीं है। अगर आप खुद बदला ले रहे हैं फिर ये अमल आप पर भी उल्टा पड़ सकता है, इसको याद रखिएगा। तो आपने सबसे पहले तो आपने अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के हवाले से बाद लोग कहते हैं कि नहीं पढ़ना चाहिए, लेकिन ये पढ़ना चाहिए क्योंकि ये रहमत है। अगर आप ये अव्वल आखिर दुरूद शरीफ नहीं पढ़ते हैं तो भी इसका उल्टा आप पर आने का खदशा है। इस वजह से अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना अपनी हिसार के लिए, अपनी हिफाजत के लिए लाजमी है। तो आपने अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है और आपने 21 काली मिर्चें लेनी है। 21 काली मिर्चें लेकर आप इस तरह से करेंगे कि आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो है वो पढ़कर इस सूरा का आगाज करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरी पढ़कर आप एक काली मिर्च पर 7 मरतबा तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, ये आपने पूरी सूरत 7 मरतबा पढ़नी है। फिर आपने दुश्मन का तसव्वुर जो है वो अपने दिमाग में रखना है, अपने जहन में रखना है, और फिर
اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ اسی طرح سے 21 کی 21 کالی مرچوں پر آپ یہ کرتے چلے جائیں گے، اور جب یہ مکمل ہو جائے گا آپ نے دشمن کا تصور بھی ساتھ ساتھ رکھنا ہے اور آپ نے اس کالی مرچوں کو ساتھ سائیڈ پر رکھتے چلے جانا ہے۔ 21 کالی مرچوں پر آپ اس کو پڑھ لیں گے، اور آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ نے 21 کالی مرچوں پر 7 مرتبہ اس کو پڑھا تو یہ ٹوٹل 147 مرتبہ یہ سورہ لہب ہو جائے گی۔ سورہ لہب 147 مرتبہ ہونے کے بعد آپ نے پھر اس کے اینڈ میں درود شریف پڑھنا ہے۔ وہ یاد رکھیے کہ یہ درود شریف آپ نے اپنے حصار کے لیے پڑھنا ہے کہ کہیں یہ عمل آپ پر واپس نہ آئے، اس لیے آپ نے اس کی نیت اپنے دل میں ضرور رکھنی ہے۔ اور پھر انشاءاللہ تعالی آپ نے اس کو پھر جو 21 کالی مرچیں ہیں اس کو آپ نے دشمن کو ذہن میں رکھتے ہوئے، اس نے آپ کو جو نقصان پہنچا ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اس کو آگ پر ایک ایک کر کے جلانا ہے، اور 21 کی 21 آپ نے ایک دم سے نہیں جلانی بلکہ پہلے ایک جلائیں گے، جب وہ جل جائے گی پھر آپ نے دوسری جو ہے وہ جلانی ہے، اسی طرح سے آپ مکمل جلائیں گے۔ اور یاد رکھیے کہ جب کالی مرچوں کے حوالے سے کہ جب بھی کوئی عمل کیا جاتا ہے، خواہ وہ سورہ کے حوالے سے ہو، سورہ ناس اور سورہ فلق کے حوالے سے بھی پہلے ہم ذکر کر چکے ہیں، کوئی بھی عمل ہے تو آپ نے ان کالی مرچوں پر پھونکنا نہیں ہے، آپ نے اس پر ہرگز نہیں پھونکنا، بلکہ آپ نے وہ پھونک جو ہے وہ آپ نے تصور میں جو آپ کے دشمن ہے آپ نے اس پر پھونکنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی پھر آپ نے اس کو جلانا ہے۔ کیونکہ اگر تو ہم اس پر کالی مرچوں پر اگر ہم پھونکتے ہیں تو پھر تو جو ہے وہ خدا نہ خاصہ ہم قرآن کریم کی آیات کو پڑھ کر اس کو جلانے والے بن جائیں گے، تو ایسا نہیں ہے۔ آپ نے اس کو ہرگز اس کے اوپر نہیں پھونکنا بلکہ دشمن کو تصور میں لا کر آپ نے اس پر پھونکنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ اگر کوئی دشمن چرب زبان ہے کہ اپنی زبان زوری سے ہر وقت پریشان کرتا ہے، یا عدالت میں آپ کے کئی کیسز ایسے چل رہے ہیں جو دشمن کے حوالے سے ہیں، تو یا آپ کا ایسا دشمن ہے جو آپ کو عزت کے حوالے سے نقصان پہنچاتا ہے، کوئی ایسا دشمن جو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ آپ کا دشمن ہے، اس کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور تصور میں آپ یہی سوچیں گے کہ یا اللہ جتنے میرے دشمن ہیں، جو ظاہر ہیں، جو چھپے ہوئے ہیں، میں ان سب کے لیے یہ کر رہا ہوں۔ تو آپ نے ضرور یہ عمل کرنے کے بعد آپ نے اس کو جلا دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ جو دشمن آپ کو تنگ کرتا ہے، جو دشمن آپ کو تکلیف پہنچاتا ہے، جس آپ کے پاس دشمن کے شر سے نجات کے لیے اسباب نہیں ہے، دشمن کی ہلاکت کے لیے اگر آپ یہ پڑھ رہے ہیں، یا دشمن کو نقصان یا اس کو نقصان سے محفوظ ہونے کے لیے پڑھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ عمل ضرور کام کرے گا۔ لیکن ہمیشہ کہ اس کا آپ خود اس کو نقصان پہنچانے والے نہ ہوں، بلکہ آپ صرف اور صرف اللہ پر چھوڑنے والے ہوں، اور انشاءاللہ آپ نے یہ عمل جب کر لینا ہے پھر اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینا ہے، کیونکہ اللہ کریم جانتے ہیں کہ اس نے کتنا ظلم آپ سے کیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کوئی بد دعا نہیں دینی، کوئی آپ نے اس قسم کا کوئی بھی ایسی اپنے زبان سے کوئی ایسے الفاظ نہیں نکالنے ہیں، بلکہ آپ نے اللہ پر چھوڑنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ کہ میں اپنے معاملات اللہ کے سپرد کرتا ہوں، ان اللہ بصیر بالعباد، اور اللہ تعالیٰ تو سب بندوں کو دیکھتے ہیں۔ تو آپ نے اس کے تحت اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر کے اللہ پر چھوڑ دینا ہے معاملے کو، پھر آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے آپ کا دشمن جو ہے اس کو اللہ کریم اس کے انجام تک پہنچاتے ہیں، اور بے شک اللہ کریم خوب جاننے والے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔